औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा कुन ली वलिय्यिकल हुज्जत इब्निल हसन सलावातुका अलैहि वला आबाइही फ़ी हाज़िहि स्सा व फ़ी कुल्ली साआ वलिय्यन व हाफ़िज़न व क़ाइदन व नासिरन व दलीलन व ऐनन व हत्ता तुस्किनहु अर्ज़का तु व तुमत्तिअहु फ़ीहा तवीला। अस्सलामु अलैकुम सामीन, हमारे चैनल ज़िक्र उला में खुशामदीद। मैं आज आपके सामने अल्लामा लाजपाल हुसैन की तसनीफ़ सवार नफ्स कैसा होना चाहिए से इक़्तिबास पेश कर रही हूँ, जिसका बुनियादी मकसद आपकी खिदमत में ऐसा इल्म बयान करना है जिससे लोगों में ऐसा शऊर बेदार हो कि जिससे शयातीन की चालों, हरबों और गुमराह कुन ख़यालात से बचा जाए। अगर आप इस किताब का मुकम्मल मुताला करना चाहें तो इस किताब की PDF को हमारी वेबसाइट www.idarakhatamulauliya.com से फ्री इंस्टॉल कर सकते हैं। रूह दुनिया को कब पसंद करने लगती है? नफ्से अम्मारा की असल क्या है? अग़वाए शैतान क्या है? मार्फत नफ्स और मार्फत इमाम ज़माना में क्या फ़र्क है? क्या इंसान को नेकी और बदी का इल्हाम किया गया है? इंसान की रूह अमरी का ताल्लुक़ तीनत नूर से होता है, लिहाजा ये लतीफ़ होती है, और जब आलम अमर से नफ्स का लिबास पहन लेती है तो ये नफ्स में मुकीद हो जाती है। गौर तलब बात यह है कि रूह को दुनिया के किसी मादे से खल्क नहीं किया गया, लिहाजा रूह के अंदर दुनिया की किसी शय की तलब नहीं होती। यानी लज़्ज़त दुनिया, आसाइशात, आराम, राहत, मकानात, रिश्ते नाते, जज्बात, कैफियत, ओहदे, रुतबे, किसी शय की भी तलब क्या इस दुनिया में आने से कबल रूह में पाई जाती थी? बल्कि वो इस दुनिया से मुकम्मल बेनियाज हकीकत अमरी है। जब वो हुक्म इलाही से नफ्स के अंदर दाखिल होकर रुकन आला का दर्जा पाती है तो नफ्स जो तलब दुनिया और अशियाए मादिया रखता है, इस जिसके अंदर हवा और दुनिया की एहतियाजात, ख्वाहिशात पाई जाती हैं, वो जब ऐसे अमाल सादिर करता है कि जिनसे इंसान मरज़ हुब्बे दुनिया में मुब्तला हो जाता है, तो रूह जो नफ्स के अंदर मुकीद होती है वो उसकी महकूम बन जाती है। जिसको दुनिया से कोई सरोकार नहीं था, अब वो दुनिया को पसंद करने लगती है, दुनिया की लज्जतों को, आसाइशात को तलब करती है, और बाज़ औक़ात नफ्स जब बुराई का इर्तिकाब करता है तो रूह भी इसमें मुलव्वस हो जाती है। अब अल्लाह ने इन दोनों के लिए अलग अलग हदफ मुकर्रर किए हैं और उनका इख्तियार आर्जी है। हकीकी इख्तियार और तसर्रुफ़ उस असले आला को करार दिया जो रूह कुद्स कुल्ली और नफ्स मुतमइन्ना के मुकाम आला पर फाइज है। लिहाजा रसूल करीम के बाद हर ज़माने का इमाम कायनात की हर शय का मकसद हयात है। हर शय जैसे अपने असल की तरफ लौटती है, वैसे ही नूर इमाम असले कमाल है। क्योंकि रूह जब तक वजूद इंसानी में ज़ाहिर नहीं हुई उसका ताल्लुक़ खैर के साथ था। जब नफ्स के साथ वासिल होती है तो उसका मुकाबला नफ्स की हर शरारत से होता है जो शर से जन्म लेता है। देखिए, यही इस दुनिया में आजमाइश है कि कायनात के इमाम अली इब्न अबी तालिब फरमाते हैं कि दुनिया एक ऐसी इम्तिहान गाह है कि जहाँ पर जगह जगह खारदार कांटों वाली झाड़ियाँ हैं और इंसान यहाँ से गुज़र रहा है। उसको चाहिए कि वो दामन को इन कांटों से बचाए, वरना ये उसके दामन को तार तार कर देंगे। यानी मालूम हुआ इन कांटों से मुराद शैतान का मकर और चालबाजियाँ हैं। अब यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि जब रूह की असले आला नूर इमाम करार पाई है तो नफ्स अम्मारा की असल क्या है? क्योंकि कुल्ली शय यर्जी इला असल ही, हर शय अपने असल की तरफ लौटती है। नफ्स अम्मारा शैतान का घर है। शैतान इस नफ्स अम्मारा के ज़रिए रूह को गुमराह करता है और ऐसे अमाल जो कभी और मज़मूम हैं उनके ज़रिए आलूदा गुनाह का मुर्तकिब होता है जो रूह पर असरात रखते हैं, जिसकी वजह से ये तायर जिसका ताल्लुक़ आलम लाहूत से था, इब्लीस, इसको जहन्नुम के गढ़ों में पहुंचा देता है। इसीलिए दौर हाजिर के सबसे बड़े बड़े सवालात जो बंदा अपने नफ्स से पूछता है वो ये हैं, हम इस दुनिया में क्या करने आए हैं और हम क्या कर रहे हैं? हमारी आखिरी मंजिल क्या होनी चाहिए? हमारा मकसद हयात हकीकी क्या है? और हम किसी शैतानी और नफसानी की सवारी तो नहीं बने हुए? क्या नफ्स हमारा हाकिम तो नहीं है कि सुबह शाम इसी के कहने पर हम सुनते, देखते, बोलते और हर अमल करते हैं? तो दर हकीकत हमारे अमाल और वजूद अगवा हो चुका है, जिसको अगवाए शैतान कहते हैं। शैतान ने नफ्स पर सवार होकर हमें शब-रोज़ ख्वाहिशात इंसानी का ग़ुलाम बना दिया है और उसने इस कदर बारीकी से गुमराही के जालों को बिछाया है कि बंदे को खबर भी नहीं होती, उसी को गफलत कहते हैं।
دوستوں اس کائنات میں سب سے زیادہ بلند، پاکیزہ اور مطہر صرف نور امام ہے، جو ہماری اصل اعلیٰ، کمال اعلیٰ اور شرف اعلیٰ ہے، جس سے واصل ہونا، قریب ہونا، اپنے آپ کو پاک کرنا مقصد اعلیٰ ہے۔ جو اس مقصد میں اپنے مالک کے عرفان کے حصول میں اپنی زندگی کو وقف کر دے وہی کامیاب ہے۔ رسول کریم نے ارشاد فرمایا کہ جس نے اپنے نفس کو پہچانا اس نے رب کو پہچان لیا۔ من عرف نفسہ فقد عرف ربہ، یعنی دو راستے ہیں، ایک خارجی اور ایک داخلی، ایک ظاہر اور ایک باطن۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان دونوں راستوں پر امتیاز کرنے کی عقل عطا فرمائی کہ اصل میں پہچان ربوبیت و اصل اعلیٰ کا تعلق نفس کی پہچان میں مخفی ہے۔ نفس کا باطنی و داخلی راستہ کہ جس کے اندر صراط مستقیم بھی چھپا ہوا ہے، لہٰذا پہچان نفس یعنی نفس کے عرفان کا حکم ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا نفس کی پہچان بغیر حجت امام زمانہ کی پہچان کے مکمل ہو سکتی ہے؟ کیونکہ ایک طرف رسول پاک کا ارشاد ہے کہ جس نے اپنے زمانے کے امام کی معرفت حاصل نہ کی اور وہ مر گیا تو اس کی موت جاہلیت کی ہوتی ہے۔ بشر حافی کا واقعہ۔ صاحب منہاج الکرم لکھتے ہیں کہ بشر حافی نے امام موسیٰ کاظم علیہ السلام بن جعفر صادق کے سامنے توبہ کی۔ ایک روز امام موسیٰ کاظم علیہ السلام بغداد میں بشر کے گھر کے پاس سے گزر رہے تھے تو گانے بجانے کی آوازیں سنائی دی اور اسی وقت بشر کی کنیز گھر کا کوڑا پھینکنے کے لیے باہر نکلی۔ امام نے فرمایا کنیز اس گھر کا مالک آزاد ہے یا غلام؟ کنیز نے جواب دیا آزاد ہے۔ امام موسیٰ بن جعفر نے فرمایا تو سچ کہتی ہے، اگر وہ کسی کا بندہ یا غلام ہوتا تو اپنے آقا و مالک سے ڈرتا۔ کنیز یہ سن کے گھر میں چلی گئی۔ بشر شراب پینے کے لیے آمادہ بیٹھا ہوا تھا۔ چونکہ کنیز کو واپس آنے میں تاخیر ہوئی لہٰذا بشر نے تاخیر کا سبب پوچھا تو کنیز نے کہا ہمارے گھر کے پاس سے ایک شخص گزر رہا تھا، اس نے مجھ سے پوچھا کہ اس گھر کا مالک آزاد ہے یا غلام؟ تو میں نے کہا آزاد ہے۔ تو اس نے کہا ہاں اگر غلام ہوتا تو اپنے آقا سے ڈرتا۔ اس بات کا بشر پہ اتنا اثر ہوا کہ ہوش اڑ گئے، ننگے پیر گھر سے نکلا، امام کی خدمت میں پہنچا، پھر آپ کے سامنے توبہ کی اور گزشتہ غلطیوں کی معافی چاہی اور روتا ہوا واپس آیا۔ اس کے بعد تمام برائیاں ترک کر دیں اور زاہد لوگوں میں اس کا شمار ہونے لگا۔ کہا جاتا ہے کہ چونکہ بشر برہنہ پا دوڑ کر امام کی خدمت میں پہنچے اور توبہ کی، اسی لیے لوگوں نے انہیں حافی یعنی برہنہ پا کا لقب دیا۔ تو اب یہ دو الگ باتیں ہیں جو ظاہر بین لوگوں کے لیے متصادم و مخالف نظر آتی ہیں، یعنی ایک طرف معرفت نفس ہے اور دوسری طرف معرفت امام زمانہ ہے۔ جس گروہ نے معرفت نفس بغیر حجت زمانہ حاصل کرنے کی کوشش کی وہ گمراہ ہو گیا۔ جو نفس کی پہچان کے لیے معرفت امام زمانہ سے تمسک اختیار کرے کیا وہ کامیاب ہے؟ اور جس نے بغیر نفس کے معرفت امام زمانہ کو پانے کی سعی کی تو کیا وہ کامیاب ہو جائے گا؟ نفس سے انسانی ذریعہ معرفت رب ہے یا معرفت امام ذریعہ تقرب الہی کا سبب ہے؟ یہ حقیقتاً ظاہراً دو ہیں، باطناً ایک ہیں۔ ایک نفس قدسی بمنزلت اطمینان پر فائز نظر آتا ہے، دوسرا نفس دو طرح کے الہامات اور سرگوشیوں میں گرفتار نظر آتا ہے، یعنی فجورہا و تقواہا کے مابین نفس انسانی ہے جس کو بدی اور نیکی کا الہام کیا گیا ہے۔ اس نفس کو بدی اور نیکی کی اصل ہادی برحق اور آئمہ زلال دونوں کی پہچان کرائی گئی ہے۔ پھر ارشاد رب العزت ہے، سورہ دہر کی 30 آیت میں فرماتا ہے ہم نے اس کو سبیل ہدایت فرمائی، اب چاہے شکر ادا کرے یا کفر۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ انسانی نفس کو دنیا میں یہ اختیار حاصل ہے کہ وہ حق کے راستے پہ چلے، حق بات کو قبول کرے یا پھر بدی کی راہوں کو اختیار کرے، یا تو حجت زمانہ کو اپنا سوار قرار دے یا پھر ابلیس اور ائمہ ضلال کی سواری بن جائے۔